बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सबसे बड़ी खबर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर इख्तलाफात फूट पड़ गई है। एक फ़ैसला नहीं हो पा रहा। अली अमीन गंडापुर साहब अपनी राय क्यों तब्दील कर रहे हैं, बड़ी अहम तफसीलात आपके सामने रखनी है। उसके अलावा पाक फ़ौज के जवानों पर एक दहशतगर्दों का बड़ा ख़तरनाक हमला हुआ है जिसके अंदर 6 पाक फ़ौज के जवान शहीद हुए हैं। उसकी क्या तफसीलात हैं कि जब पाक फ़ौज के जवान शहीद हो रहे हैं तो हमारी जो ISI है वो बजाय इसके कि दहशतगर्दों का ताक़ुब करे और दहशतगर्दी को रोके, वो किन कामों में लगी हुई है वो भी आपके सामने रखते हैं। उसके अलावा एक और बहुत बड़ी खबर है कि KP पुलिस, जी हाँ नाज़रीन, KP पुलिस ने अली अमीन गंडापुर साहब का हुक्म मानने से इनकार कर दिया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक सेनेटर ने गद्दारी यानी कर दी है और वो अगवा हो गए हैं। इसकी बड़ी अहम तफसीलात आपके सामने रखनी है। नाज़रीन, आप जो है हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। नाज़रीन, सबसे पहले आपको ये खबर रखनी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर इख्तलाफात सामने आ गए हैं। सियासी कमेटी का जो इजलास हुआ है जिसमें इमरान खान की रिहाई के हवाले से और इमरान खान साहब के ऊपर जो सख्तियाँ हो रही हैं, इमरान खान के ऊपर जो सख्तियाँ हो रही हैं उस हवाले से ज़राए ने खबर दी है कि इमरान खान का अखबार बंद कर दिया गया है। TV जो उनको PTV दिखाया जाता था वो भी अब बंद कर दिया गया है। उन्हें PTV की सहूलत भी मौजूद नहीं है। खाना इमरान खान जो ज़ाती बनवाते थे उसको भी बंद कर दिया गया है। अब इमरान खान को सिर्फ जेल का खाना दिया जा रहा है जो जेल मैनुअल के अंदर मौजूद है। उसके अलावा इमरान खान साहब को वर्जिश करने से रोक दिया गया है। इमरान खान ने यह दावा किया है कि उन्हें वर्जिश नहीं करने दी जा रही और उन्हें सेल के अंदर कैद कर दिया जाए। पहले वो सेल से बाहर निकल कर वॉक कर लेते, अब उसके ऊपर भी पाबंदी है। उसके अलावा जो है उनका जो साइकिल रखी हुई थी उनको वो साइकिल चलाने की भी इजाज़त नहीं है, साइकिल के ऊपर भी पाबंदी लगा दी गई है। यानी कि अब और फिर जेल हकाम को सख्ती से कहा गया है कि इमरान खान से कोई भी बंदा बात ना करे, यानी उन्हें कैद तन्हाई में डाल दिया गया है। इसके ऊपर बार बार खदशात का भी इजहार हो रहा है। अब इसी सिलसिले में जब सियासी कमेटी का इजलास हुआ जिसमें 15 अक्टूबर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने D चौक के अंदर एहतजाज की कॉल दी, तो इस सियासी कमेटी के अंदर शदीद इख्तलाफात हुए और बहुत से लोगों ने, यानी 3 लोग सामने आ रहे हैं जिनके बारे में कहा जा रहा है कि वो इस एहतजाज की सख्त मुखालफत कर रहे हैं और वो चाहते हैं कि वो इस किस्म का कोई एहतजाज नहीं करेंगे। हालांकि वो 3 लोग कौन हैं? अली अमीन गंडापुर साहब, बैरिस्टर सैफ और बैरिस्टर गोहर। अली अमीन गंडापुर साहब कहते हैं कि जी हमारे पास ना तो इतनी मशीनरी है ना हमारे पास इतने पैसे हैं, हमारा पहले बहुत ज़्यादा पैसा खर्च हो चुका है, लिहाजा ये एहतजाज ठीक नहीं है। उसके अलावा जो बहुत से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और सोशल मीडिया और बैरून मुल्क पाकिस्तानियों ने इसके ऊपर मैसेज दिया है कि अली अमीन गंडापुर साहब एहतजाज की कॉल दें, उन्हें जितना भी पैसा चाहिए हम उनको पैसा देंगे लेकिन वो एहतजाज की कॉल दें। लेकिन अब अली अमीन गंडापुर साहब ने एक बयान भी दिया जिसमें उन्होंने वफाकी हुकूमत को कहा है कि जल्द से जल्द इमरान खान साहब से उनके ज़ाती मौलिज, उनकी बहन या किसी वकील की मुलाकात करवाई जाए, वरना हमें एहतजाज के लिए मजबूर ना किया जाए। यानी भी अली अमीन गंडापुर अभी भी एहतजाज 15 अक्टूबर का कह नहीं रहे बल्कि कह रहे हैं कि हमें मजबूर ना किया जाए। यानी किसी तरीके से अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं जिनके बारे में अभी भी पूरे सराहत तौर पर वो इस तरह की बातें कर रहे हैं कि क्या कोई बैकडोर राब्ता है, अली अमीन कंप्रोमाइज़ हैं, ये अभी भी समझ से बालातर है कि अभी तक वो इमरान खान की सेहत के हवाले से, जब उनके ऊपर सख्तियों के हवाले से तशवीशनाक खबरें आ रही हैं और अभी भी वो कह रहे हैं कि एहतजाज नहीं करना और अभी वो कह रहे हैं कि एहतजाज पर मजबूर ना किया जाए। तो ये बड़ी दिलचस्प सूरत हाल जो है डेवलप हो चुकी है। अब इसी के साथ आपको ये खबर भी दे दें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक सेनेटर हैं, सेनेटर जो अबड़ो साहब है, सेनेटर सैफुद्दीन अबड़ो साहब, ये कुछ दिन पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने सेनेट्स को KPK जाने का हुक्म दिया था और वहाँ बड़े महफूज थे और ये भी वहाँ पर महफूज थे। और इसके ऊपर जो है समीना पाशा साहबा ने इनके ऊपर बड़ा इतराज़ किया था कि ये इमरान खान से गद्दारी करेंगे और इन्होंने इमरान खान साहब के ऊपर बजाय इसके कि वो समीना पाशा को जवाब देते, इन्होंने उनको लीगल नोटिस भिजवा दिया था 2 अरब के हर्जाने का। तो अब ये KPK हाउस में थे। इसके ऊपर आपको याद होगा अज़मा बुखारी साहबा ने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी कि सेनेटर अबरो को PTI ने अगवा किया हुआ है। अच्छा, PTI का सेनेटर है, अगर PTI ने अगवा किया तो आपको क्या तकलीफ है? यानी कि अब वो जो तकलीफ यही थी कि नंबर पूरे नहीं थे और जो PTI के सेनेटर अबरो थे उनसे रब्ता भी था तो उन्होंने यकीन दहानी भी करवाई होगी, तो इसलिए इसके ऊपर अज़मा बुखारी साहबा भी कह रही थी उन्हें अगवा किया हुआ है। तो फिर अब हुआ ये है कि जब उन्हें KPK में रहने का हुक्म दिया गया था लेकिन वो KPK में नहीं रहे, वहाँ से निकल कर वो इस्लामाबाद आ गए और इस्लामाबाद से अब अगवा हो गए हैं। यानी कि ये साहब बिल्कुल तैयार हैं
اور اس وقت جو 58 اراکین سینٹ میں حکومت کے پاس موجود تھے، ابڑوں کے بعد اب 59 ہو گئے ہیں، اور اگر دو اختر مینگل صاحب نے ویسے تو کہا ہوا ہے کہ وہ ووٹ نہیں دیں گے، لیکن اگر وہ مل جاتے ہیں تو پھر 61 ہو جائے گی، اور 3 ابھی بھی جو ہے وہ کم ہے۔ یہ صورتحال ہے۔ اب ناظرین اگلی خبر آپ کے سامنے یہ رکھنی ہے کہ پاک فوج کے جو 6 جوان ہیں وہ ایک دہشت گردی کے حملے میں شہید ہو گئے۔ ان کا دہشت گردوں نے حملہ کیا اور باقاعدہ اس کی ویڈیو بھی جاری کی ہے، تو یوٹیوب کے کاپی رائٹس کی وجہ سے میں آپ کو ویڈیو نہیں دکھا رہا، لیکن انہوں نے باقاعدہ طور پر ویڈیو بھی جاری کی ہے جس میں گاڑی جا رہی ہے اور دہشت گرد خود ویڈیو بنا رہے ہیں، اور ویڈیو بنا کے انہوں نے اس کے اوپر اٹیک کیا، جس کے اندر ایک لیفٹیننٹ کرنل اور 5 جوان جو ہے وہ اس کے اندر شہید ہو گئے۔ لیکن ناظرین اس کی شہادت کیونکہ بہت ہی افسوسناک ہے، کیونکہ وہ جو جوان ہیں لیفٹیننٹ کرنل ہیں وہ ہمارے پاکستانی ہیں، ہماری ماؤں کے بیٹے ہیں، ہمارے بھائی ہیں، ان کی لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ جو پاک فوج کے سربراہ ہیں یا ISI ہے جس کا کام پاکستان میں دہشت گردی کو ختم کرنا، پاکستان کی سلامتی کو قائم رکھنا، دہشت گردوں کی اتنی جرت کہ وہ حملہ بھی کر رہے ہیں اور ساتھ ساتھ وہ کیا کر رہے ہیں، ویڈیو بھی بنا رہے ہیں۔ تو اب وہ کن کاموں لگے ہوئے ہیں؟ وہ جناب اس وقت لگے ہوئے ہیں کہ عمران خان پر نظر کیسے رکھنی ہے، عمران خان کے جیل کے اوپر کیسے نظر رکھنی ہے، عینی ترمیم کروانے کے لیے سینیٹر کو، MNAs کو اغوا کب کرنا ہے۔ جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ F7 سیکٹر اسلام آباد میں حاجی امتیاز صاحب کے بھائی کے چودھری ایجاد ہیں، ان کے گھر میں جس طرح نامعلوم افراد نے آ کر تشدد کیا، پھر چودھری مبین کی جس طرح وہ فیکٹری کو بند کیا گیا گجرانوالہ میں جنہوں نے خرم دستگیر کو ہرایا تھا، یعنی اب وہ ISI جس نے کیا کرنا تھا کہ دہشت گردوں کو کنٹرول کرنا تھا، وہ عمران خان پر نظر رکھ رہے ہیں، PTI کو توڑنے میں لگے ہوئے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے اراکین اسمبلی کو اغوا کرنے میں لگے ہوئے، ان کے گھروں کو توڑنے میں لگے ہوئے ہیں، ان کے ملازمین کو تشدد کرنے میں لگے ہوئے ہیں، ان کے جو لوگوں کو اغوا کر کے ننگا کرنے میں لگے ہوئے ہیں، پوری یعنی ایک طرح کی پوری سیاسی پارٹی بن کر وہ جناب اس وقت پاکستان کی سیاست کے اندر بیک ڈور پہ رابطے کر رہے ہیں، اور حقیقت میں جو ان کا کردار تھا دہشت گردی کو کنٹرول کرنا، ہمارے 6 جوان جو شہید ہوئے ان کا ہمیں بڑا افسوس ہے، لیکن ہماری جو پریمیئر ایجنسی ہے جو اس کا کام تھا وہ نہیں کر رہی ہو، وہ اور کاموں میں لگے ہوئے ہیں، وہ پولیٹیکل منورنگ کر رہی ہے اس وقت۔ اس کے بعد ناظرین اس سے جو اگلی خبر ہے وہ بھی بڑی اہم ہے۔ ناظرین خبریں اس کے اندر 2 ہیں، ایک تو علی امین گنڈا پور صاحب نے آپ کو پتہ ہی ہے کہ پولیس ایکٹ جو تھا اس کے اندر ترمیم جاری کی تھی، اس سے پہلے جو ٹرانسفر تبادلے کا اختیار تھا وہ IG کے پاس تھا، انہوں نے وہ اختیار واپس لے کر وزیر اعلیٰ کو دے دیا تھا، کیونکہ IG اور چیف سیکرٹری ڈائریکٹلی اسٹیبلشمنٹ سے کنٹرول ہو رہے تھے، اور وہ براہ راست انہوں نے جرگے پر بھی حملہ کیا، سارا کچھ کر رہے تھے۔ تو اس کے بعد جو ہے علی امین گنڈا پور صاحب نے ان کے تبادلے کرنے کا اختیار اپنے ہاتھ میں لے لیا۔ لیکن اب خبر بہت بڑی خبر سامنے آئی ہے کہ جو KP پولیس کے اعلیٰ افسران ہیں انہوں نے جو نیا ترمیمی ایکٹ ہے یعنی جس میں وزیر اعلیٰ کے پاس اختیارات ہیں اس کو ماننے سے انکار کر دیا ہے، اور کہا ہے کہ اگر یہ حکم ہم سے بنوانے کی کوشش کی گئی تو ہم لمبی چھٹی پر چلے جائیں گے۔ ناظرین اگر آپ اس کا کمپیریزن کریں، وہ جو جنرل باجوہ نے چھٹی کروائی تھی سندھ کے اندر جب مریم نواز صاحبہ کا دروازہ توڑا گیا تھا، تو اس وقت بھی وہ جنرل باجوہ کی شہ بری کیا گیا تھا کہ عمران خان کو کمزور کرنے کے لیے، اس وقت بھی سندھ پولیس کے افسران چھٹی پر چلے گئے تھے۔ تو اب بھی یہ ISI کا پریشر ہے IG کے اوپر، چیف سیکرٹری کے اوپر، بڑے افسران کے اوپر، تو اب علی امین گنڈا پور کے خلاف انہوں نے علم بغاوت بلند کر دیا، یعنی سٹنگ وزیر اعلیٰ 2/3 اکثریت، اس کی بات وہ نہیں مان رہے، وہ کہہ رہے ہیں جی اگر آپ کریں گے تو ہم لمبی چھٹی پر چلے جائیں گے۔ تو اس وقت جو ہے پاکستان تحریک انصاف کی جو خیبر پختونخوا کی حکومت ہے بے بس ہو چکی ہے۔ اب تو علی امین گنڈا پور صاحب کو چاہیے نا کہ جو چھٹی پر جاتے ہیں انہیں جانے دیں اور نچلے افسران کو اوپر لے کے آئیں، ان سے کام کروائیں، کیونکہ نچلا جو طبقہ ہے وہ آپ کو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑا ہوا ہے۔ اس کی وجہ ناظرین کہ پختون جرگہ جو ہو رہا تھا نا اس کے اندر بہت سے پولیس اہلکار جو ہے وہ باقاعدہ طور پر اس جرگے کے اندر شامل ہوئے، اس کی ویڈیو سامنے آئی کہ پولیس اہلکار جو ہیں جو چھوٹے رینک کے افسر ہیں وہ پختون جرگہ کے اندر شامل ہوئے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ جو اہلکار ہیں یعنی کہ جو افسران سے نچلے لیول کے بندے ہیں وہ اس وقت بھی عمران خان اور PTI کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ تو علی امین گنڈا پور صاحب کو اب کیا ڈیسیژن لینا چاہیے یہ تو پھر آنے والا وقت ہی بتائے گا، کیونکہ اس وقت واضح طور پر جو پولیس کے اعلیٰ افسران ہیں، چیف سیکرٹری ہیں، وہ علی امین گنڈا پور کا حکم نہیں مان رہے، وہ ڈائریکٹلی ISI سے احکامات لے رہے ہیں، جس سے علی امین گنڈا پور صاحب کی حکومت کرنے میں بڑی شدید قسم کی مشکلات کا انہیں سامنا ہے۔ اگلی ویڈیو ملاقات ہوگی، السلام۔